अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहुत ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ इंटर वालों के लिए। पिछले साल के सवालात, ये सवालात आप लोग देख लेंगे पिछले साल किस तरह के सवालात पूछे गए थे और इसी के मुताबिक आप तैयारी करें। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। फ़रतुल्ला बेग के साथ मदरसे में कौन थे? मिस्टर रज़ा, मियाँ दानी, मिस्टर मुबीन या मियाँ शानी? तो जवाब है मियाँ दानी। उसके बाद है उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? रशीद अहमद सिद्दीकी, मौलवी अब्दुल हक, मंटू या फ़रतुल्ला बेग? तो खाका निगार के बारे में बात हो रही है तो फ़रतुल्ला बेग जवाब है। सी पा रहे दिल किसकी तसनीफ़ है? ख्वाजा हसन नज़ामी, वज़ीर आगा, रशीद अहमद सिद्दीकी या अंजुम मानपुरी? तो जवाब है ख्वाजा हसन नज़ामी। अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? फ़तूर, इफ्तार, निहार या क़लिया? तो अरबी में नाश्ता को कहते हैं फ़तूर। वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किस मुल्क से है? हिंदुस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान या ईरान? तो जवाब होगा उनका ताल्लुक़ है हिंदुस्तान से। नाखुदा के मानी क्या होते हैं? मल्लाह, कश्ती, दरिया या समुंदर? तो नाखुदा के मानी होते हैं मल्लाह। नंबर 7 में देखें आप, ए वली जो लिबास तन पे रखा, इस मिसरे में वली क्या है? रदीफ़, काफ़िया, तखल्लुस या खिताब? तो ये नाम है इसलिए ये तखल्लुस है। पहाड़ काटने वाले ज़मीं से हार गए, इस मिसरे में पहाड़ काटने वाला कौन है? लैला, मजनू, फरहाद या शीरी? तो जवाब है फरहाद है। दर्ज झैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? नेमत, रहमत, शेर या क़यामत? तो जवाब है ये शेर मुज़क्कर है। नंबर 10 में देखें, स्कूल क्या है? हासिल मसदर, सिफत, इसमें आला, इसमें ज़र्फ़? तो जगह का पता चलता है इसलिए ये इसमें ज़र्फ़ है। नंबर 11 में है, ऐवान गज़ल किसका नौविद है? शफ़ी, जावेद, जिलानी बानो, सलाम बिन रज़्ज़ाक़ या मंटू? तो इसका जवाब है जिलानी बानो। नंबर 12 में देखिए, अम्मू किस अफ़साने का मरकज़ी किरदार है? फ़िरार, प्रोमिस, इब्राहिम सक्का या क्वारंटीन? तो इसका जवाब है प्रोमिस। उसके बाद है नंबर 13 में, सक्का के मानी क्या होते हैं? खाना खिलाने वाला, पानी पिलाने वाला, काम करने वाला या खादिम? तो सक्का कहते हैं पानी पिलाने वाले को। गुबार खातिर में क्या है? अफ़साने, इंशाइए, खतूत या ड्रामे? तो खतूत हैं। उसके बाद 15 में देखें, गुबार खातिर का मुसन्निफ़ कौन है? ख्वाजा हसन नज़ामी, अबुल कलाम आज़ाद, गालिब या मेहदी अफ़ादी? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं। उसके बाद 16 में देखें, गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है क्या कहलाता है? मतला, मक्ता, हुस्न मतला या ज़ेब मतला? तो मक्ता कहलाता है। दर्ज झैल में इसमें मुसग़्गर कौन है? बाग, बागीचा, पहाड़ या मुल्क? तो इसमें मुसग़्गर है बागीचा। उसके बाद है 18 में, दर्ज झैल में इसमें नकरा यानी इसमें आम कौन है? गंगा, जमुना, नदी या झेलम? तो नदी इसमें आम है। बादशाह, हुकूमत या उमरा की तरफ से जो एजाज़ी नाम दिए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? खिताब, लक़ब, कुन्नियत या तखल्लुस? तो वो खिताब कहलाते हैं। इनमें कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? जोगन, उलझन, डायन या चमन? तो चमन मुज़क्कर है। ज़ोहराना का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना या खाना पकाने वाला? तो दोपहर का खाना। उसके बाद नाक में दम करना का मतलब होता है परेशान करना, गुरूर करना, नाक में दवा डालना, रंजीदा होना? जवाब है परेशान करना। निशान औक़ाफ़ में सक्ता का मतलब क्या होता है? तवील ठहराव, मुख्तसर ठहराव, सवाल, ख़ात्मा? तो मुख्तसर ठहराव होता है। उसके बाद जिस शेर में किसी तारीख़ी वाक़या की तरफ इशारा हो उसको क्या कहते हैं? मिजाज मुरसल, तलमीह, तजनीस या मुबालगा? तो तलमीह कहते हैं। उसके बाद है, कौन सा जुमला दुरुस्त है? वह शौकीन है, मैं नमाज़ पढ़ता हूँ, तुम क्रिकेट खेलते हो, हम नाश्ता कर रहे हैं? तो सही है, तुम क्रिकेट खेलते हो। उसके बाद 26 में देखें, किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग़-ओ-बहार जैसी किताब तर्जुमा की? आसिफ़-उद-दौला, जॉन गिलक्राइस्ट, नवाब वाजिद अली, मोहम्मद तहसीन? तो जवाब है जॉन गिलक्रिस्ट। उसके बाद 27 में, हम नहीं जानते किसकी नज़्म है? हम नहीं जानते किसकी नज़्म है? यूजीनो मोंताले, अमीर हनफी, ज़फ़र कमाली, अत्ता काकवी? तो ये यूजीनो मोंताले की नज़्म है। 28 में, दायम पड़ा हुआ तेरे पर नहीं हूँ मैं, घर पर, दर पर, सर पर, मुँह पर? तो तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, दर। यहाँ देखें बी है इसका जवाब, तेरे दर पर नहीं हूँ मैं। इब्राहिम सक्का किसका अफसाना है? शफ़ी, जावेद, जिलानी बानो, सलाम बिन रज़्ज़ाक़ या मंटू? तो इसका जवाब है सलाम बिन रज़्ज़ाक़।
اس کے بعد ہے نشتر یاس 30 میں کس کا شعری مجموعہ ہے؟ یگانہ چنگیزی۔ پرویز شاہدی، وزیر آغا یا خلیل الرحمن اعظمی؟ تو یگانہ چنگیزی کا ہے۔ گھبرانا کا حاصل مصدر کیا ہے؟ 31 میں ہے گھبراہٹ، گھبرالو، گمبھیر، گھبراؤ، تو اس کا جواب ہے گھبراہٹ یعنی اے۔ اس کے بعد ہے روشن کمرہ میں روشن کیا ہے؟ اس میں اعلیٰ، اس میں ظرف، اس میں صفت یا فعل، تو روشن کمرہ میں روشن صفت ہے۔ زید آم کھاتا ہے، اس جملے میں کھاتا ہے کیا ہوا؟ کھاتا ہے فاعل ہے، فعل ہے، مفعول ہے، اسم ہے، تو کھاتا ہے یہ فعل ہے۔ کل میں مشاعرہ میں جاؤں گا، یہ جملہ کس زمانے سے تعلق رکھتا ہے؟ ماضی، حال، مستقبل، ماضی تمنائی، تو جواب ہے ماضی تمنائی نہیں، بالکل نہیں، یہ مستقبل سے تعلق رکھتا ہے، جاؤں گا مستقبل سے۔ نشیب کی ضد کیا ہوگی؟ 35 میں دیکھیں فراز، بلندی، ظاہر، وسیع، تو اس کی ضد ہے فراز۔ اس کے بعد 36 میں دیکھیں باغ و بہار میں اندھے فقیر کا تعلق کس ملک سے تھا؟ چین سے، ہندوستان سے، عرب سے یا شام سے؟ تو ہندوستان سے تھا۔ اس کے بعد ہے آگے نظم کھیتی کس شاعر کی تخلیق ہے؟ مجاز لکھنوی، عمیق حنفی، جوش ملیح آبادی یا علی سردار جعفری؟ تو کھیتی عمیق حنفی کی نظم ہے۔ اس کے بعد ہے سید سلیمان ندوی کہاں پیدا ہوئے؟ دہلی میں، علی گڑھ میں، دسنا میں، پٹنہ میں؟ تو دسنا میں پیدا ہوئے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں شکست زندہ کا خواب کس کی نظم ہے؟ اقبال، جمیل مظہری، پرویز شاہدی، جوش ملیح آبادی؟ تو جواب ہے جوش ملیح آبادی۔ درج ذیل میں کون سی نظم اکبر الہ آبادی کی ہے؟ متشاعر، برق کلیسا، کھیتی یا میرا سفر؟ تو برق کلیسا۔ اس کے بعد ہے آگے 41 میں خبر کی جمع کیا ہوگی؟ خبیر، خبروں، اخبار، مخبر؟ تو جواب ہے خبر۔ اس کے بعد 42 میں دیکھیں نور کی ضد کیا ہوگی؟ اندھیرا، خلوت، ظلمت، روشنی؟ تو جواب ہے ظلمت۔ اس کے بعد 43 میں ہے کس لفظ کا معنی خط ہوتا ہے؟ مکتوب، مفہوم، مضمون یا منشور؟ تو مکتوب معنی خط ہوتا ہے۔ 44 میں ہے کاش تم مجھے پہلے مل جاتے، یہ جملہ کس زمانے سے تعلق رکھتا ہے؟ حال، مستقبل، ماضی مطلق، ماضی تمنائی؟ تو تمنا ہے اس میں، اس لیے ماضی تمنائی ہے۔ جذبہ کی جمع کیا ہوگی؟ جذباتوں، جذبوں، جذبات یا مجذوب؟ تو جواب ہے جذبات۔ 46 میں ہے ان میں سے کون ترقی پسند ادیب ہیں؟ سجاد حیدری الدرم، علی سردار جعفری، ڈپٹی نذیر احمد، خواجہ حسن نظامی؟ تو جواب ہے علی سردار جعفری۔ 47 میں ہے عمیق حنفی کا اصل نام کیا ہے؟ عبدالعزیز حنفی، عامر حنفی، عبداللہ حنفی، افروز حنفی؟ تو جواب ہے عبدالعزیز حنفی۔ فلک کی جمع کیا ہے؟ افلاک، فلکیات، مفلوک، فلیک؟ تو جمع ہے افلاک۔ 49 میں ہے درج ذیل میں اسم معرفہ یعنی اسم خاص کون ہے؟ آدمی، انسان، بزرگ یا ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر؟ تو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر۔ 50 میں ہے وہ نام جو کسی خوبی یا برائی کی بنا پر، برائی کو بڑائی کہیں، بڑائی کی بنا پر عوام کی طرف سے دیا جاتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ خطاب، کنیت، لقب یا تخلص؟ تو لقب کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں انشائیہ نگار طریقہ کار اختیار کرتا ہے، خالی جگہ مکمل کریں، رسمی، غیر رسمی، اس کے بعد غمگین یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو یہ جواب ہوگا غیر رسمی۔ 52 میں ہے کالج کی طرف سے باغ و بہار پر میر امن کو کتنے روپے کا انعام ملا؟ 200، 300، 400 یا 500؟ تو جواب ہے 500 روپے کا انعام ملا۔ نمبر 53 میں ہے فورٹ ولیم کالج کہاں ہے؟ دہلی، ممبئی، کلکتہ یا مدراس؟ تو یہ کلکتہ میں ہے۔ 54 کا سوال آپ کے لیے ہم چھوڑ دے رہے ہیں کہ پریم چند کا پہلا افسانوی مجموعہ کون سا ہے؟ یہ آپ کو جواب دینا ہے واردات، سوز وطن، پریم پچیسی، آخری تحفہ۔ یہ جواب آپ دیں گے تاکہ پتہ چلے کہ آپ نے ویڈیو دیکھی یا نہیں دیکھی۔ نمبر 55 میں ہے بشن سنگھ کس افسانے کا کردار ہے؟ پرومس، ابراہیم سقا، ٹوبا ٹیک سنگھ یا ٹھنڈا گوشت؟ تو بشن سنگھ ٹوبا ٹیک سنگھ افسانے کا کردار ہے۔ نمبر 56 ہجرت کا تعلق کس صنف سے ہے؟ افسانہ، ناول، انشائیہ، ڈرامہ؟ تو انشائیہ سے ہے۔ مٹی کا تیل کس کا مضمون ہے؟ شفیع جاوید، وزیر آغا، خواجہ حسن نظامی، احمد جمال پاشا؟ تو خواجہ حسن نظامی کا۔ ٹوبا ٹیک سنگھ کس افسانے کا کردار ہے؟ ٹوبا ٹیک سنگھ کس افسانے کا کردار ہے؟
اس کا جواب تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ٹوبا ٹیک سنگھ کس کا افسانہ ہے؟ تو سعادت حسن منٹو کا افسانہ ہے۔ اور 59 میں ہے غالب شکن کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو یگانہ چنگیزی کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ رہی آج کی ویڈیو۔ میں نے کوشش کی کہ بہت جلد میں یہ ویڈیو بناؤں تاکہ زیادہ وقت نہ لگے۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔